अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपने पैराग्राफ नंबर 7 का आगाज़ करेंगे, चैप्टर नंबर 1। As usual, we have to recite the part first of all, then we will start the work. So, before starting, एक कोटेशन मुझे याद आ गई। किसी ने कहा था कि हम अपने मुर्दा लाशों पर तो रोते हैं, हम अपने मुर्दा लाशों पर तो रोते हैं, लेकिन हम अपने मुर्दा दिलों पे कभी भी नहीं रोए। होना तो ये चाहिए था कि जो मुर्दा दिल है हमें उसके बारे में ज़्यादा कॉन्शियस होने की ज़रूरत है, बिकॉज जो मरने वाला था वो मर गया, उसके मामला तो ज़िंदगी वहीं पर ख़त्म हो गई। बट जो अलाइव पीपल हैं उन्हें तो चाहिए ना कि वो सोचें इसके बारे में, अभी तो उनकी ज़िंदगी चल रही है। तो लिहाजा अपनी मुर्दा दिलों के ऊपर जो है ना इंसान को रोना चाहिए। इंसान का दिल मुर्दा हो जाए तो इंसान के पास बाकी कुछ नहीं बचता। अल्लाह ताला आपको और मुझे और हम सब को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमें बेहतरीन तरीके से आप सल्लम की ज़िंदगी को फॉलो करने की तौफीक अता फरमाए। लेट्स स्टार्ट पैराग्राफ नंबर 7। सिंस दिस बिलीफ was threatening their dominance in the society. Since this belief, क्योंकि ये अकीदा was threatening का मतलब ख़तरा बन रहा था, their dominance उनके गालिब होने का, उनकी बालादस्ती के लिए, in the society माशरे में। The pagan Arabs, मुशरिक अरब जो थे, started to mount pressure, उन्होंने दबाव डालना शुरू कर दिया on the रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर and his followers, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों पर। बामुहावरा देखते हैं, since this belief was threatening their dominance in their society, चूँकि ये अकीदा मुआशरे में उनकी बालादस्ती के लिए ख़तरा बन रहा था। The pagan Arabs started to mount pressure on the Rasools सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम and his followers, तो इसलिए अरब के जो काफिर थे, मुशरिक के अरब जो थे, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों पर दबाव डालने लगे। They wanted them, वो चाहते थे कि वो to renounce their cause, अपने मकसद को छोड़ दें, renounce their cause, अपने मकसद को छोड़ दें, and take to idol worshipping, और इख्तियार कर लें बुत परस्ती को। वो क्या चाहते थे? They wanted them to renounce their cause and take the idol worshipping, वो चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिशन से, अपने मकसद से दस्तबरदार हो जाएं और बुत परस्ती इख्तियार कर लें। On one occasion, एक मौका पर, they sent a delegation, उन्होंने एक वफ़द भेजा, kind and caring uncle, मेहरबान और शफीक चचा अबू तालिब के पास। On one occasion, they sent a delegation to the Rasul's kind and caring uncle अबू तालिब। एक मौका पर उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान और शफीक चचा हज़रत अबू तालिब के पास एक वफ़द भेजा। They told him, उन्होंने उनसे कहा, to restrain the रसूल, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकें। restrain का मतलब होता है रोकना। from preaching, तबलीग करने से, अल्लाह अलमाइटीज़ मैसेज, अल्लाह ताला का पैगाम देने से, और फेस देयर एनमिटी, या फिर वो उनकी दुश्मनी का सामना करने के लिए तैयार हो जाएं। They told him to restrain the Rasul from the preaching Allah Almighty's message or face their enmity. उन्होंने हज़रत अबू तालिब से कहा कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने से रोकें, वरना उनकी दुश्मनी का सामना करें। मतलब उन्होंने कहा कि यहाँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अल्लाह की तौहीद जो है बयान करने से बाज आ जाएं और हमारे बुत परस्ती के ऊपर जो है वो इख्तियार कर लें। अगर वैसा नहीं करेंगे
تو ہم پھر ان سے لڑیں گے، پھر ہم اور وہ آپس میں دشمن ہو جائیں گے. تو دشمنی کی وجہ سے ہم آپس میں جو ہے ان کا جو ہے ایک دشمنی سٹارٹ ہو جائے گی. پھر کہا جی ہمارا پھر ان کے ساتھ جو ہے دشمن والا جو ہے معاملات ہو جائیں گے. تو پھر کیا ہوا؟ فائنڈنگ ہمسیلف ان اے ڈیلیما، اپنے آپ کو اس مقدمے میں پا کر، اس پیچیدہ صورتحال میں پا کر، he sent for his nephew، انہوں نے بلایا، he sent for his nephew، اپنے بھتیجے کو، explain to him، اور انہیں سمجھایا the situation، صورتحال کو. finding himself in dilemma، he sent for his nephew and explained to him the situation. حضرت ابو طالب خود کو اس پیچیدہ صورتحال میں پا کر اپنے بھتیجے کو بلایا اور تمام صورتحال کو بیان کیا. حضرت ابو طالب نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور انہیں ساری کی ساری اس سچویشن کے بارے میں سمجھایا کہ کس طرح سے جو ہے کفار مکہ جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دین کے خلاف ہیں جس کی وہ پریچنگ کر رہے تھے. ٹھیک ہے، جس کی وہ پریچ کر رہے تھے. سو نیکسٹ سلائڈ دیکھتے ہیں. تو جب یہ سارے معاملات ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آپ نے ان کو اپنے پاس بلایا اور ساری بات کو سمجھایا تو پھر کیا ہوا؟ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم responded with these memorable words. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم responded، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا these memorable words، ان یادگار الفاظوں میں. My dear uncle، میرے پیارے چچا جان، put the sun، رکھ دیں سورج کو، in my right hand، میرے دائیں ہاتھ میں، and the moon، اور چاند کو، in my left، میرے بائیں ہاتھ میں. I shall not abandon، میں ہرگز نہیں چھوڑوں گا، میں نہیں ترک کروں گا، the proclamation، اعلان کرنا، the oneness of اللہ، اللہ کی وحدانیت کا. I shall set up، میں قائم کروں گا، the true faith، سچا دین، upon the earth، زمین پر، اور پیرش یا جان دے دوں گا in the attempt، اس کوشش میں. کیا کمال کے الفاظ ہیں. اگر ہم لوگ یہ الفاظوں کو تھوڑا سوچیں کہ ایک ایسی ایج میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوانی کے عمر میں تھے، ایج میں تھے، اور پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ تھریٹ کتنا تھا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کمالیت کے ساتھ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو جواب دیا کہ ان کے لیے تو کیا الفاظ ہوں گے. آئیں اس کو ذرا دوبارہ دیکھتے ہیں. My dear uncle، if they put the sun in my right hand and the moon in my left, even then I shall not abandon the proclamation of the oneness of Allah Tawheed. میرے پیارے چچا جان، اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند بھی رکھ دیں تب بھی میں اللہ کی وحدانیت کے اعلان کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا. اس چیز سے ہمیں ایک چیز اور بھی ملتی ہے کہ دیکھیں اب ہیملی باڈیز ہے چاند اور سورج، تو اٹ مینس کہ سم ٹائم لوگوں کو کچھ نہ کچھ اگر دنیا میں رشوت مل رہی ہو تو کیا ہوتا ہے، لوگ اپنے آج کل کے دور میں ایمان تک انسان اپنا بیچ دیتا ہے فار دا سیک آف سم منی، کچھ پیسہ حاصل کرنے کے لیے. تو آپ نے فرمایا اگر میں اتنی بڑی آفرز بھی کی جائے پھر بھی میں اللہ کی وحدانیت کو پریچ کرنا، تبلیغ کرنا، اس کی جو ہے وہ نہیں چھوڑ سکتا. I shall set up the true faith upon the earth or perish in attempt. یہاں تو میں زمین پر سچی دین کو قائم کر دوں گا یا پھر اس کی کوشش میں اپنی جان کو قربان کر دوں گا. بٹ یہاں پر کوئی تیسرا آپشن ہی موجود نہیں ہے. اس کے اب دیکھتے ہیں سینونیمز. تھریٹن، خطرہ بننا، انڈینجر، انڈینجر پٹ ایٹ رسک، ڈومیننس، غلبہ پانا، بالادستی، کنٹرول، اتھارٹی، پاور. ریناؤنس، ترک کر دینا، چھوڑ دینا، گیو اپ، ابنڈن، فورگو، کوئٹ. ڈیلیگیشن، وقت، گروپ، ریپرزینٹیٹیوز، ٹیم، کمیشن، ریسٹرینز، قابو میں رکھنا، روکنا، ہولڈ بیک، کنٹرول، ریسٹرکٹ، کرب. اینمیٹی، دشمنی، ہاسٹیلٹی، اپوزیشن، ہارٹڈ، rivalry, delegation, group, representatives, team, restrain, قابو میں رکھنا، hold back, control, restrict, enmity، دشمنی، hostility،
opposition, rivalry, dilemma, uljan, difficulty, confusion, plight, abandon, छोड़ देना, leave, forsake, give up, proclamation, ऐलान करना, promulgation, spread, articulation, perish, हलाक होना, जान से जाना, die, pass away, expire. So now we have to move the next slide. So here is the difficult words. Threaten. Threaten का मतलब होता है खतरा बनना, endanger, put at risk. This picture shows the threaten. Dominance, गलबा, बालादस्ती, control, authority. So the king's dominance was accepted by all. This picture shows the dominance. Renounce, तर्क कर देना, छोड़ देना. Give up, abandon. He decided to renounce his throne for peace. So this picture is the exactly shows the meaning of renounce. Delegation वक्त. So this is the picture of delegation. Restrain, रोकना, काबू में रखना. This is the restrain. This shows enmity, दुश्मनी. So both faces shows the enmity. दोनों के दरमियान में अगर देखा जाए तो enmity जो है दुश्मनी शो की जा रही है. Dilemma, मुखमसा, उलझन, difficulty, confusion. So she was in a dilemma about choosing the job. Abandon, छोड़ देना, leave, forsake, give up. Many people had to abandon their homes during the flood. So this picture exactly approaches the abandon. Proclamation, ऐलान करना, spread, articulation. So this shows the proclamation. Perish, हलाक हो जाना, die, pass away. So let's see. Many people perish in natural disasters. So this picture actually shows this. I hope so आपको इसकी समझ आ गई होगी. और नेक्स्ट पैराग्राफ नंबर 8 हमारा इंशाल्लाह स्टार्ट होगा. Let's start. The Rasul's uncle was so impressed with his nephew's determination that he replied, "Son of my brother, go the way none will dare touch thee. I shall never forsake thee." The Rasul's uncle, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam के चचा, was so impressed, बहुत मुतासिर हुए, बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चचा थे वो आपसे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए. विद हिज नेफ्यूज़, अपने भतीजे के firm determination, पुख्ता अज़म से. That he replied, कि उन्होंने जवाब दिया, सन ऑफ माई ब्रदर, मेरे भाई के बेटे, मेरे भतीजे, गो द वे, अपने रास्ते पर चलो, नन विल डेयर, कोई भी हिम्मत नहीं करेगा, किसी के पास इतनी हिम्मत नहीं है, मजाल नहीं है, टच दी, तुम्हें नुकसान पहुंचाने की. आई शैल नेवर फॉरसेक थी, मैं कभी भी आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा. सो बाब मुहावरा देखते हैं. द रसूल्स अंकल वाज सो इम्प्रेस्ड विद हिज नेफ्यूज फेम डिटर्मिनेशन दैट ही रिप्लाइड. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अपने भतीजे के पुख्ता अज़म से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए. ही रिप्लाइड, और उन्होंने जवाब देते हुए कहा, सन ऑफ माई ब्रदर, मेरे भाई के बेटे, गो द वे नन विल डेयर टच दी, आई शैल नेवर फॉरसेक थी, अपने रास्ते पर चलते रहो, कोई भी तुम्हें नुकसान पहुंचाने की हिम्मत नहीं करेगा, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा. सो सिनोनिम्स देखते हैं. इम्प्रेस्ड, मुतासिर, मूव्ड, इन्फ्लुएंस्ड, इंस्पायर्ड. फिल्म, पुख्ता, मजबूत. स्ट्रॉन्ग, रेजोल्यूट, अनवेवरिंग, स्टेडफास्ट. डिटर्मिनेशन, अज़म, पुख्ता इरादा. रिजॉल्व, विल पावर, फोर्टिट्यूड. डेयर, हिम्मत करना. बी ब्रेव इनफ, टेक द रिस्क, हैव द करेज. टच, नुकसान पहुंचाना. lay hand on, be violent, attack. forsake, साथ छोड़ देना, तर्क कर देना. desert, leave, disown. अब हम इसके पिक्चर के थ्रू इन्हीं डिफ़िकल्ट वर्ड्स को देखते हैं. सो दिस इज़ द स्लाइड
for our difficult words. Impressed, متاثر ہونا, moved, influenced. So this picture shows the meaning of impressed. Firm, پختہ, مضبوط. He took a firm decision and stuck to it. Determination, عزم, پختہ ارادہ ہونا. This is the determination. Dare, ہمت کرنا. So this picture shows the determination. He has to cross this. Touch, نقصان پہنچانا. No one has the right to touch other in anger. And the last, forsake, ساتھ چھوڑ دینا. He forsook his old habits for a better life. This thing is actually an indication of forsake. I hope so آپ کو ہمارا چیپٹر نمبر 1 کا پیراگراف 8 سمجھ آ گئی ہوگی. لیٹس اسٹارٹ.